दिल की धड़कनें संभाल लीजिए क्योंकि पारस और जल परी का निकाह होने वाला है और बहुत ही स्पेशल एपिसोड। और आई थिंक अभी तक की ये सबसे प्यारी और सबसे मोहनी किस्त है। तो हम जल्दी से बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं किसकी तरफ, पारस वाइल्ड फ्लावर्स मैन बाय असमरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। क्या मैं मर गई? रोशानी की सिसकी भरी सवालिया सरगोशी ने पारस समेत इन दो की आंखें सुर्खी में डुबो दी। कैसी दीवानगी में दुत निगाहें थी इस लड़की की, दिल संभाले ना संभल पाए। तुम कैसे मर सकती हो जब इस मर चुके शख्स को जिंदा होने का हर एहसास तुमसे मिला? 17 साल बाद इसने पारस की आवाज़ सुनी, इतने पास से देखा। उसकी खुशबख्ती का दर्जा सोच से बालातर हुआ। उसकी आवाज़, उसकी आंखों के साए उसके पास मौजूद होने और मेहरबान लफ्ज़ों को तरस चुकी थी। पारस, आप मेरे पारस हैं। वो संभल कर इस दुनिया के गिने चुने मुतबरक हिस्सारों में से एक को पाए, एक बार फिर उसके मुंह से यकीन चाहने को कमजोर आवाज में बोली, हाँ जल परी, मैं तुम्हारा पारस हूँ। ये दुनिया का हसीन इकरार पाते ही वो काली काली आंखें मुनव्वर हुईं। रोशानी ने हाथ बढ़ाकर जैसे उंगली ले जाते पारस के गाल को छूकर यकीन मिलने पर हाथ डर कर पीछे खींचा। पारस ने होठों को हिसारने वाली मुस्कुराहट समेत रोशानी की आंखों के यकीन कर लेने का इकरार जिया था। वो एक कामिल और भरपूर लम्हा था। वो जल्दी से उसके हिसार से निकली और पारस के दोनों हाथ के हिचकिचाते हुए थामने चाहे। यकीन कर लो, पारस ने अपने दोनों हाथ उसके सामने खोले। वो उसके हाथों को छूकर अपने आप को इस ख्वाब से निकालना चाहती थी। तभी जब इसने पारस के हाथों को छुआ, अपने हाथ उसके हाथों में थमाए, तो वो डर रही थी बस ये लम्हा टूट जाएगा, पर सब वैसा ही ठहरा रहा। वो भीगी आंखें जिंदगी में इतना मुकम्मल कम ही मुस्कुराई थी। इसे बैठने तो दो। बाबा के प्यार से पुकारने पर रोशानी ने जल्दी से हाथ छुड़ाए, तो पारस ने भी बड़ी मुश्किल से हाथों से छूटी कायनात पर सब्र करते वापस पारस सुल्तान के पास बैठे उन्हें देखा। वो करीब रुककर पारस को ऐसे देख रही थी जैसे कोई बच्चा अपने सामने किसी मनपसंद खिलौने को रगबत और चाहत से देखता है कि बस चले और झपट कर इस खिलौने को उठाए अपने दिल से लगा ले। बाबा, हमारे पारस कितने बड़े हो गए ना, पहचाने ही नहीं हो रहे ना। रोशाने को बदहवास देखते हदायत बाबा ने आकर उसके गिर्द अपनी बाजू लपेटी। उनको खदशा था उनकी ये हैरान और परेशान सदमा कोई गिर ही ना पड़े। जबकि पारस ने बेख्तियार ही रोशाने की आंखों में हलकोड़े लेती चाहत से लहजा भर नजर चुराकर मुस्कुराहट दी। हाँ मेरी जान, बहुत बड़ा हो गया ये, बहुत ताकतवर, बहुत कामयाब। दुनिया की हर हार इसके पैरों में गिरी रहती है, दुनिया की हर जीत इसके माथे पर सर चुकी है। फारस सुल्तान की धीरे धीरे सांस मुश्किल हो रही थी, पर यह लम्हा उनके लिए भी मुद्दतों बाद आया था। उनके लहजे के सोज ने इन सबको गम से दो चार किया। पारस ने उनकी तरफ रुख बदला, हालांकि रुखसाने पर से नजर हटाना बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो भी नजर नहीं हटा पा रही थी। पारस ने अपने मुहाफिज के हाथ को अपने मजबूत हाथों में लिया, जिसने फारस सुल्तान को एक दिलकश तबस्सुम अता किया। ये सब मुझे कभी ना मिलता अगर आप ना होते। मुझे आप जैसे मुहाफिज पर नाज था, है और रहेगा। वो अपने एक जुमले से सभी को गर्विदा कर गया। रोशानी तो सांस लेना भी सानवी किए बस यूं पारस को देख रही थी, जैसे वो चंद लम्हों का मंजर हो और आंखों की तिश्नगी का तकाजा हो कि पलकें भी ना झपकी जाएं। तुम्हें इस मुहाफिज पर भी नाज होगा जो मैं अपने बाद तुम्हारे पास छोड़कर जाऊंगा। फारिस सुल्तान ने ये कहकर इन तीनों के दिल तड़पाए। रोशाने ने भी पारिस से नजर हटाकर बाबा पर डाली। आपसे बेहतर होगा वो क्या? पारिस का लहजा रंदा। फारिस सुल्तान रश्क में मुस्कुराए। सोफिस, मेरी रोशाने मेरे बाद मेरी जगह तुम्हारी हिफाजत करेगी। बैक वक्त सबने रोशाने को देखा और रोशाने आंसुओं को आंखों में संभालने के जतन करती बाबा को यूं देखने लगी जैसे बहुत नाराज हो। ये तो बेहतरीन मुहाफिज बनेगी फारिस सुल्तान। एकदम ही सबकी नजरें पारस पर जा ठहरी। आखिरी नजर जो इन नीली आंखों से मिली वो रोशाने की थी। तुम दो का निकाह चाहता हूँ, मेरी आखिरी ख्वाहिश। ये एक झटका था। बैक वक्त दोनों ने फारिस सुल्तान को देखा, आंखों की पुतलियां ठहर गईं। बेइरादा रोशाने की नजर अपने हाथ पर गई, जहां हातिब की पहनाई रिंग वो मसलहतन अपने रूम में ही उतार आई थी। पर बाबा, आखिरी ख्वाहिश तो नहीं बोले, पहली बोलें प्लीज़। मुझे आपकी कोई ख्वाहिश आखिरी नहीं चाहिए। वो बाबा के सराहने आती बच्चों की तरह रोई, पर फारिस सुल्तान शायद जान गए थे कि उनकी सांसें खत्म होने वाली हैं। ये मेरे भाई की मंगेतर है, सुना मैंने। क्या ये मुनासिब होगा फारिस सुल्तान? पारिस को न जाने की उन शरबती आंखों का ख्याल खुद की खुशी से बारी महसूस हुआ। आपकी इस कातिल भाई से शादी करने आई भी नहीं हूँ पारिस, बहुत बदतमीज़ है वो, मेरे बाबा को इस हाल में लाने वाला जालिम। आप सबसे ज्यादा मेरे पारिस हैं, सुना आपने?
अपने इस गंदे भाई की तरफदारी की तो मैं गुम हो जाऊंगी इस बार और बुढ़ापे में मिलूंगी आपको, देखिएगा। ये रोशानी के अंदर की तकलीफ, 17 साल जुदाई की असलियत, और न जाने कौन कौन सा हक बोला था कि इतनी दर्दनाक सिचुएशन में भी रोशानी का हक जमाना एक लम्हा अमर बन गया। वो बता नहीं सकता था कि रोशानी के मुंह से मेरे पारस की क्या कीमत है, इसके बदले दुनिया गिरवी रखी जा सकती थी। खबरदार, अगर कोई गुम हो आप, हदायत बाबा इनकी निकाह का बंदोबस्त करवाएं फौरन। फारिस सुल्तान को लगा उनकी सांसें कम हैं, तो कहीं वो इस खूबसूरत मिलन से महरूम न रह जाएं। रोशानी की नज़र पारस के गले में मौजूद 30 साइन लॉकेट पर गई। हदायत बाबा ताकीद पर फौरन निकाह का इंतज़ाम को मुसरतन दौड़े। आपने ये क्यों पहना है पारस? वो करीब आकर पारस की गर्दन में मौजूद 30 साइन के लॉकेट को अपनी उंगली की पोरों पर रखकर पारस की नीली आंखों में झांकी। क्योंकि मेमोरी लॉस होने के बाद मुझे इसी मज़हब की तालीमात दी गई थी, लेकिन मैं ईसाई नहीं हूँ। ये सिर्फ इस दुनिया की आंखों में झोंकी गई धूल है, जिस दुनिया ने मुझे न्यू जनरेशन का शैडो यानी पैरासाइट बनाया। उसके चेहरे पर तसल्ली के फूल सजते देखकर मसरूर हुआ। फिशिडोना में आप ही आए थे ना पारस? वो इतने पास खड़ी ही पारस की समझ बूझ पर खातरा थी, ऊपर से उसके सवाल। फारस सुल्तान इन दो को मोहब्बत से तक रहे थे, से इनको इन दो सालारों की जीत का यकीन कुदरत ने इन आखिरी लम्हों सौंप दिया हो। कैसे पता चला? पारस ने हैरान होते वो काली आंखें देखी। वो भी आप जैसा बिग बॉय जो था। रोशानी की नजरें झुकाकर की सरगोशी पर फारस समेत पारस भी धीमा सा मुस्कुराया। और वो रोटी के किनारे भी तो आपने अलग किए। बाबा, आपको पता है मैंने 2 सालों में इनको 200 बार तो बोर्डिंग में टोका होगा, पर ये बाज नहीं आए। और बाबा ये इतने तेज थे, इन्होंने फिशिडोना आकर अपनी आंखें भी छुपा ली, पर अपनी आंखों के असर पर काबू नहीं रख सके। वो मासूमियत से बाबा को पारस की शिकायत लगाती, कहीं अंदर से रेजा रेजा हो रही थी। बाबा के खोने का डर और पारस के मिल जाने की खुशी, ये दो मुख्तलिफ कैफियतें थीं जिससे वो बैक वक्त लड़ रही थी। तभी जब रुशाने की आखिरी जुमले में आवाज़ लड़खड़ाई, तो पारस ने उसके हाथ को अपने हाथ में जैसे बिना सोचे दबाया। वो लम्हा रुशाने को इन दो कैफियत से लड़ने के काबिल कर गया। एक दूसरे का ख्याल रखना, तुम दो को साथ रहने का मुमकिन है मौका कम मिले। फारिस सुल्तान ने अपने दोनों हाथ बढ़ाए और इन दोनों ने अपना एक एक हाथ उनको थमाया। बाबा, ऐसी बातें नहीं करें, मुझे पारस के मिलने की बहुत सी खुशी सेलिब्रेट करनी है, वो भी आपके साथ। वो रोने लगी तो पारस ने उठकर इसे बाबा के पास बिठाया और जनाबा बैठते ही बाबा से लिपट गई। जबकि फारिस की नज़रें पारस से जा मिली। मुहाफिज ने अपनी जान का टुकड़ा थमाने का मान बख्शा था। तुम पारिस के साथ ज़िंदगी का हर सुख पाओ मेरी जान, मैं हमेशा तुम्हारे पास हूँ। बस मेरी एक बात याद रखना रोशाने, हमारे जीने के पीछे अल्लाह की मर्ज़ी के साथ साथ बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन हमारे मरने के पीछे सिर्फ अल्लाह की मर्ज़ी होती है। तुम मेरी बेटी हो, तुम नाहक किसी को तकलीफ़ मत देना। तुम्हारे बाबा को सुख सिर्फ तुम्हारा मजबूत रहकर जीना देगा। मुझे कुछ हो भी गया तो तुम अकेली नहीं होगी, तुम्हारे पास तुम्हारा पारस होगा। और मेरी बेटी बैक वक्त दो पावर्स के साथ कोलैप्स ना हो जाए, सो तुमसे जल्दी या बदेर एक पावर वापस ले ली जाएगी। वो ये सब रोशानी को जब बोले तो पारिस ने नफ़ी में सर हिलाते रहम तलब होकर फारिस सुल्तान को इससे रोका। रोशानी को होती तकलीफ वो बर्दाश्त करने का अहल ना था। वो कुछ ना बोली, क्योंकि शायद उसके दिल ने बाबा के दिल से जुड़कर सारे सर जान लिए। कुछ देर में हास और उजलत में किए खूबसूरत से एहतमाम के साथ इन दो का निकाह वहीं फारिस सुल्तान के सामने हुआ। रोशानी की ज़िंदगी का खूबसूरत लम्हा कुदरत मुख्तसर करके इसे कोई सज़ा नहीं दे रही थी, बल्कि इसे मजबूत कर रही थी। वो अलाइ मुक़दाम के निकाह में शरीयत के मुकम्मल और पक्के असूलों के साथ दी गई। कोलो करार की मुबारक साहतों ने पारस को उसकी जल परी और जल परी को उसके पारस का कर दिया। हदायत बाबा सरकार ने दोनों के रोशन माथे चूमे, गवाहान ने मुबारक दी, और रोशाने से उसके आंसू संभालने बहुत मुश्किल थे। वो निकाह के फौरन बाद जब रोई तो फारिस सुल्तान भी रो पड़े। शायद अपनी कुल दौलत किसी को सौंपना हर बाप के लिए ऐसा ही मुश्किल होता है। पारस और हदायत बाबा ने दोनों बाप बेटी को कुछ देर प्राइवेसी दी, क्योंकि फारिस सुल्तान अपनी बेटी को आखिरी तोहफा देने वाले थे। जबकि हदायत बाबा का इसरार था कि आज रोशान और पारस शाम तक उनकी इस दुनिया के मेहमान बने। बाबा, ऐसा मत करिएगा कि मुझे पारस देकर आप बेफिक्र होकर चले जाएं। मुझे मेरे बाबा का प्यार भी तो चाहिए। वो कब से रो रही थी, यहाँ तक कि फारिस सुल्तान का सीना तर कर गई। जिसके पास पारस हो, इसे कब किसी के प्यार की ज़रूरत पड़ सकती है। उठकर बैठो मेरा बच्चा, बाबा से गिफ्ट नहीं लेना। वो गिफ्ट की लालच में बहुत मुश्किल से रोना रोक सकी। बाबा ने उसके चेहरे की मासूमियत का सदका उतारा और अपने सर के तकिए के नीचे से एक एनवेलप निकाल कर रुशाने को थमाया। ये क्या है बाबा जान? वो हैरान के साथ परेशान हुई। ये मेरी जिंदगी के कुछ ऐसे सच है मेरा बच्चा, जो मैं जीते जी तुम्हें बता नहीं सकता।
میری حالت تمہارے سامنے ہے، شاید وقت کم ہو تو جب بابا پاس نہیں ہوں گے تب میری زندگی کے کچھ چھپے ہوئے سچ تمہاری ڈارس بنیں گے۔ وعدہ کرو تم ان میں چھپے سچ کی بھی پارس کی طرح حفاظت کرو گی۔ وہ اس انویلپ کو ڈر کر تکنے لگی کیونکہ وہ بابا سے جدائی کا رنگ لیے ہوئے تھا۔ ایک آنسو ٹوٹ کر اس کالی آنکھ سے ملائم رخسار پر رنگا۔ بابا میں آپ کو کچھ نہیں ہونے دوں گی نا۔ وہ سسک اٹھی۔ میری جان، ہم اپنے پیاروں کو کب کچھ ہونے دینا چاہتے ہیں، لیکن جب زندگی کا مقصد پورا ہو جائے تو ہمیں جانا ہی ہوتا ہے۔ میری زندگی کا آخری مقصد اپنے بچے کو اس کا پارس لوٹانا تھا۔ اب تم بھی مجھ سے وعدہ دو کہ تم میری امانتوں کا خیال رکھو گی۔ وہ حلق میں جمع آنسوؤں کے سبب بول پانے میں ناکام تھی۔ یہ بھی کوئی کہنے والی بات ہے بابا، اپنی جان سے بڑھ کر حفاظت کروں گی۔ فارس سلطان کا دل پنکھ ہوا، انہیں قرار آیا۔ جاؤ اسے اپنے بیگ میں رکھ کر آؤ میرے پاس۔ بابا کی تاکید پر روشانی نے وہ انویلپ جلدی سے جا کر اپنے بیگ میں رکھا اور واپس آئی۔ اب میرا بچہ اپنے پارس سے مل سکتا ہے۔ وہ بابا کی اجازت پر نظریں جھکا گئی۔ میں نے مل لیا نا بابا۔ وہ حیا نشین رشان فارس اپنے بابا کا مان بڑھا گئی۔ پھر مل لو، اس کا حال تو نہیں پوچھا میرے سامنے، بس لاڈ ہی کر رہی تھی اور تاڑ رہی تھی۔ بابا کے ذرا شرارت سے چھیڑنے پر وہ سارے دکھ سے نکل آتی، جسے جی اٹھتے مسکرائی فارس سلطان کے ہر درد کو دوا ملی۔ میں کب تاڑ رہی تھی بابا، میں اچھی بچی ہوں۔ روشانے نے نظریں خنوس چرا کر اپنا دفاع کیا۔ وہ تم سے 100 گنا اچھا بچہ ہے، جاؤ اس کا حال پوچھو پورے حق سے۔ آج تم دو کی نکاح کی، ہم مل کر چھوٹی سی سیلیبریشن کرتے ہیں، جاؤ۔ وہ بابا کی طرف جذب پیار سے تکنے لگی۔ مطلب آپ مجھے پرائیویسی دینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ روشانے کے سوال پر فارس سلطان آنکھیں میچتے میٹھا سا مسکائے۔ میں نے تمہیں پارس دے دیا، پرائیویسی کیا چیز ہے؟ میں بھی اب آرام کرنا چاہوں گا۔ وہ بابا کے آخری جملے پر اپنی گھبراہٹ چھپائے گال پھلا گئی۔ سیدھا سیدھا کہیں نہ کہ میری جان چھٹ، آپ کے اور پارس کے لیے میں کتنی جنونی آپ کو علم جو تبھی چھیڑ رہے ہیں مجھے۔ وہ اس وقت ان کو 28 سالہ سیانی روشانے نہیں 2 سال کی ضدی بچی لگی۔ میرا حق ہے۔ وہ بابا کے شوق ہونے پر پھر سے ان کے چہرے پر جھک کر ماتھا چومتی، بابا کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے جوڑے جذباتی ہوئی۔ بابا جان، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں۔ وہ پھر سے آنکھوں کو تر کر بیٹھی جو اب تو متورم لگ رہی تھی۔ مجھے پتا ہے میری جان، ہمیشہ پارس کو سنبھال کر رکھنا اور اسے دوبارہ کھونے مت دینا۔ اب جاؤ میرا بچہ، ورنہ وہ اپنے محافظ کو ولن سمجھنے لگے گا۔ بابا کے اصرار پر وہ روتے روتے ہنستی، چمکتی آنکھوں سے مسکرا کر وہاں سے جیسے ہی بھاگی، فارس سلطان کے چہرے پر درد بکھرتا گیا۔ ان کی سانس اکھڑی، جس سبب انہوں نے فوراً سے ماسک واپس چڑھا لیا۔ بہت لمحے لگ گئے ان کی سانس بحال ہونے پر، لیکن شاید اب سانسوں کے سنورنے کا وقت تھمنے والا تھا۔ وقت رخصت آ گیا تھا۔ تمام ضروری ٹیسٹ ہونے کے بعد 2 گھنٹے کے اندر اندر ڈاکٹرز کی ٹیم کے مطابق خاتم اقدام کو مناسب عطیہ دہندہ منظور کر لیا گیا تھا، کیونکہ دونوں یعنی حاتم اور امائمہ کی جسمانی مطابقت کے دیگر ضروری تمام عوامل پورے ہو رہے تھے، لیکن امائمہ فارس کہ خود کڈنی لینے سے انکار نے ڈاکٹرز، اس کی منہ بولی ماں اور یہاں تک خاتم کو بھی افسردہ کیا۔ میں مل سکتا ہوں اس سے؟ خاتم مقدام کی خاص ریکویسٹ پر ڈاکٹر سٹاف نے اسے امائمہ سے ملنے کی اجازت دی۔ ابراہیم کمرے میں شفٹ ہو چکا تھا، پر ابھی سکون دیتی دواؤں کے زیر اثر تھا۔ خاتم کمرے میں داخل ہوا تو بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر کھڑکی سے نظر آتی روشنی پر آنکھیں جما کر بیٹھی اس لڑکی پر فوراً گئیں۔ اس کے ہاتھ پر ڈرپ نصب تھی۔ وہ ہاسپٹل کے کپڑوں میں بال کھولے گمسم سی بیٹھی، بس غیر مرئی نقطوں پر جمی تھی۔ تبھی تو حاتم کی تیز پرفیوم، اس کی آمد، اس کے سامنے ہی کاؤچ پر بیٹھنے تک کی امائمہ کو خبر نہ ہوئی۔ میں تمہیں کڈنی دینا چاہتا ہوں، منع کیوں کر رہی ہو؟ حاتم کے نرم لہجے اور باری آواز کو سنے وہ چاہتی تھی اس دمکدار آواز کا چہرہ دیکھے، پر وہ کسی کے سامنے کمزور پڑ جائے گی۔ اس خدشے سے لوگوں کے چہرے دیکھنا چھوڑ چکی تھی۔ مجھ پر کسی احسان کی ضرورت نہیں، بہت مشکل سے میں موت تک پہنچی ہوں۔ زندگی کے لمس سے نچڑا ہوا وہ بد مزاج لہجہ حاتم کی دلچسپی ابھی سے بنتا محسوس ہوا۔ موت کے بعد بھی سکون آیا تو کیا کرو گی؟ یوں ہی خیال کو اس شخص نے سوال بنا کر اس لڑکی کے روبرو رکھا۔ کم از کم اس دنیا میں واپس نہیں لوٹوں گی۔ اس کے تاثرات میں پتھراؤ ہنوز قائم رہا۔ اتنی سی عمر میں زندگی سے اکتاہٹ کی وجہ مائمہ؟ اب کی بار حاتم اقدام کے اندر لوٹ کسوٹ ہونے لگی۔ اکتاہٹ نہیں ہے، میری کوئی زندگی کبھی تھی ہی نہیں۔ وہ تصحیح کرنے میں ماہر لگتی تھی۔ حاتم کی شربتی آنکھوں میں اطمینان تھا، تبھی وہ ٹانگ پر ٹانگ رکھے ذرا آرام دہ انداز میں چوڑا ہوا۔ میری بھی نہیں ہے، پر میں نے کبھی مرنا نہیں چاہا۔ وہ اپنے اندر کے طوفانوں کے بارے اپنے سائے تک سے راز رکھتا تھا، پر آج پہلی بار مائمہ کے سامنے اپنی ہار پیش کی۔
آپ بہادر ہوں گے۔ وہ بھلا کی خودسر تھی کہ ہل بھی نہ رہی تھی۔ میں ڈیٹ ہوں، چلو میری آفر پر سوچو۔ دونوں زندگی اور موت کو ساتھ کنفیوز کریں گے۔ اب کی بار مائمہ نے گردن گھمائی اور لمحہ پر وہ سامنے بیٹھے انسان کی وجاہت، چان اور بے ترتیب رعنائی تینوں پر مبہوت ہوئی۔ پر یہ کیفیت لمحاتی تھی۔ وہ کالی آنکھیں نہیں تھی، وہ گہری براؤن آنکھوں کا طلسماتی جہان تھا۔ وہ کیسے؟ امائمہ فارس کے لب پھڑ پھڑائے۔ میرے دل اور جسم کی آدھی زندگی تم لے لو، اپنے دل اور جسم کی آدھی موت مجھے دے دو۔ سہولت سے ناتالیہ کے امیر نے تجویز دی، جبکہ امائمہ کے ہونٹوں پر ایک مسکراہٹ کا بوسیدہ ٹکڑا آ رکا۔ اس سے کچھ بدلے گا تو نہیں، لیکن ٹھیک ہے۔ وہ اس شخص کی پراسرار نگاہوں سے گھبرا کر بات، فیصلہ اور ضد سب بدل گئی۔ وہ فتح مندانہ ہوتے اٹھ کھڑا ہوا۔ امائمہ نے اسے دوبارہ دیکھنے کی ہمت نہ کی۔ تھینک یو میری نیکی بننے کے لیے۔ وہ آیا، فتح کیا، اپنی ملکیت کا جھنڈا امائمہ فارس کے اختیارات کی سرزمین پر گاڑا اور اسے چپکے سے دل و جان تک با جاتا بیچ منجدار سے نکال کر چھاؤں بخش کر اوجل ہو گیا۔ اور مائمہ فارس جس نے چہرے دیکھنے چھوڑ دیے، ممکن تھا اس کی دیدہ تر کو اس چہرے سے محبت ہو جاتی۔ وہ طوفان تھا، وہ بفری موج تھا، لیکن وہ اس کہانی میں ایک لمحہ سکون بن گیا۔ اف میرا دل کر رہا ہے میں ناچوں سر، مجھے اتنی خوشی اپنی شادی کی نہیں ہوئی تھی جتنی آپ کی ایمرجنسی نکاح کی۔ اب میری فکریں ختم ہوئیں۔ اپنی جل پری کے ساتھ اچھا وقت گزاریں اور خدا کے لیے دنیا جہاں کی فکروں کو کچھ دیر سائڈ کر دیں۔ نجف کی تو بہت بڑی مراد برائی تھی۔ کال سننے کے لیے وہ دوسرے ریسٹ روم میں آیا تھا اور یہ کمرہ بھی غار جیسی ساخت کا تھا، لیکن فلی فرنشڈ اور آرام کرنے اور سستانے کے لیے فرشی میٹرس کے علاوہ دو طرح کے آرام دہ کاؤچ بھی موجود تھے۔ بڑی سی کھردری دیوار پر LCD بھی نصب تھی، جبکہ ایک طرف بڑی سی گلاس وال سے پہاڑوں کی جھنڈ سے سرکتا میڈیٹرینین سمندر دکھائی دے رہا تھا۔ نجف دنیا جہاں اس کے روبرو بنا میرے کیے ایک طرف ہو جاتے ہیں، میں یہاں سے فری ہوتے ہی شام تک ہوٹل واپس چلا جاؤں گا۔ پارس کی عجیب سی معصومانہ صفائی پر اس پار لنچ کرتے نجف صاحب کو گدگدائی ہنسی آئی۔ نہ بھی جائیں تو کس کی جرات آپ سے حساب لے؟ آپ ہوٹل کو چھوڑیں، آپ روشان فارس کے ارد گرد ہی آباد ہونے کا سوچیں۔ یہ بقیہ 28-27 دن۔ نجف کی مزید یہ شرارتی گفتگو سننے کا پارس میں بالکل سٹیمنا نہ تھا، تبھی کال کاٹنی ہی ضروری لگی۔ نجف تم بھول رہے ہو کون ہوں میں؟ پارس نے جب یہ دھمکی دی تبھی روشانے سے ڈھونڈتی ہوئی ریسٹ روم کے باہر آئی اور ہچکچاتے ہوئے اندر جھانکی، اور تبھی اس کے کان میں پارس کی آواز پڑی۔ وہ گلاس ونڈو کی طرف منہ کیے ایک ہاتھ پاکٹ میں ڈالے کھڑا ہوا، اس قدر پیارا لگا کہ روشانے کے دل کی یہی رفتار بڑھی۔ وہ پوری چپکے سے اندر گھسی اور بنا ہٹ دروازہ بند کیے دروازے سے لگ گئی۔ میری مجال سر، لیکن کچھ دیر آپ بھول جائیں کہ آپ اٹلی کے پیراسائٹ ہیں، جسے فزیکل ٹچ، ٹچی جذبات اور وارفتگی اور فسوخیزی سے الرجی ہے۔ چلے اپنی اسپیشل ون کو ٹائم دیں۔ نجف نے اپنی شیطانی جاری رکھتے پارس کو کافی تنگ کیا۔ یہ باز نہیں آئے گا۔ پارس نے ذرا غصے سے بڑبڑاتے کال کاٹی تو روشانے نے اپنی گھبراہٹ کو قابو کیا۔ وہ اس کا پارس ہے، یہی دل کو سمجھا کر اس کی طرف بڑھی۔ کون تنگ کر رہا ہے آپ کو پارس؟ نام بتائیں، میں اسے سبق سکھا دوں گی۔ وہ اس کی آواز پر فوری پلٹا اور جو بہت آسان سمجھ کر پارس کے پاس لپک آئی تھی۔ جب اس شخص کی نظروں کا حصار پایا تو لگا جیسے ہلنا، سانس لینا اور کچھ کہنا بڑا ہی مشکل ہو گیا ہے۔ ایک بے آرام آدمی جسے میرے قید ہونے کی خوشی نے پاگل کر دیا ہے۔ پارس نے مستقل روشانے کو دیکھنے سے گریز برتتے یوں ہی بے ترتیب سا جملہ پھینکا، پر جب وہ اس کے بالکل پاس آ رکی تو پارس نے مقابل کے اداس لگنے پر دم سادھا۔ میں نے آپ کو قید نہیں کیا، بس میرے ہوئے ہیں۔ یہ بظاہر ایک سادہ سا یقین دلانا تھا، پر اس لڑکی کا پارس سے جڑا اعتراف کسی بھی نوعیت میں قاتلانہ ہی تھا۔ میں تمہارا ہو گیا ہوں۔ پارس نے اس کی خوبصورت کالی آنکھیں تکتے اپنے ہاتھوں کو اس کی سمت پھیلایا، جن کو روشان فارس کو چھونے کی تڑپ بہت جلن سے گزار چکی تھی۔ وہ پلکیں جھکا کر وہ شفاف مگر مضبوط ہاتھ دیکھ کر رغبت سے اپنے ہاتھ ان میں جکڑ گئی۔ جو ایک دوسرے میں قید ہوتے ہی ایک دوسرے کے بہترین ساخت کے سبب جذب لگنے لگے۔ اب تو بہت ہینڈسم ہو گئے ہیں پارس، ہمیشہ تھے پر اب تو ایسے ہیں کہ میں تاڑتی رہی اور مجھے خبر نہ ہوئی۔ بابا چھیڑ رہے تھے۔ بولتے بولتے وہ جب اسے دیکھنے سے گھبرائی تو آنکھیں جھکا کر شرمیلا سا ہنسی۔ وہ ٹھیک چھیڑ رہے تھے، مجھے پہلی بار کسی کا تاڑنا اتنا پیارا لگا۔ وہ نرم و باری لہجہ رکھتا تھا جو سامنے والے کو عادی کر سکتا تھا، جیسے روشانے اس کی آواز اور سرگوشیوں کی دھمک اپنی دھڑکنوں کی تال میل کرتی محسوس کر رہی تھی۔ پارس، یہ سب مجھے نہیں پتا کب ہوا۔ آئی مس یو سو مچ۔ تو اپنی بدحواسیوں سے مکرتی جب وہ آنکھیں دیکھ کر جذباتی ہوئی تو اس کے ہونٹوں نے ایک بے ترتیب سا حق ادا کیا تھا۔
आई मिस यू टू। पारस के मुंह से मोहब्बत और उनसीयत की कलूही चाशनी में लिपटा जवाब सुने तो साथ अपने हाथों का उसके हाथों में मजीद जज्ब होना महसूस करे, वो खिलाई। अजीब दिल बेडंगी ताल पकड़ने लगा, हौसला हिम्मत सब बिखरने लगी। और शाने 17 साल बाद इसने अपने नाम को लगे रंग देखे जब पारस ने पुकारा जी। वो इन आंखों की रगबत और वारफ्तगी से समझ गई वो क्या कहना चाहता है। कुछ कहूँ, इजाज़त है। ऐसी इजाज़त पर दिल तक थम गया, वो जन्नत में खुद को महसूस कर रही थी। ये मत कहिएगा मैं अच्छी लग रही हूँ, ऐसा आज तक किसी ने नहीं कहा। आंखें झुकाकर एक हसरत का एतराफ़ करती वो इन नीली आंखों में बसे सब जज्बात को चैलेंज कर बैठी। मुझे उम्मीद थी मेरे पास ये कहने का हक कब तक सलामत होगा। मुकाबिल की सरगोशी रुशान अलाइम मुकदाम ने दिल से लगा ली तो करें हक इस्तेमाल। वो जिंदगी में पहली बार शर्मा रही थी, उसके रुखसारों पर गुलाब उतरते किसी के दिल बैठ जाने का सबब बन रहे थे। थोड़ी देर बात करूं, कुछ देर और देख सकता हूँ तुम्हें। पारस की जरा बेखुद फरमाइश ने लम्हों का सांस फुला दिया, रोशाने का भी। मेरी टांगें कब कपा रही हैं। वो एकदम ही हाथ छुड़वाती जाकर मैट्रेस पर बैठी। पारस ने उसके डर को महजूज नजरों में लेते कुछ देर नर्वस सी रोशाने को गोद में हाथ रखकर इन्हें मरोड़ते देखा और जाकर उसके पास ही उसके कांधे से टच होते बैठा। बाबा के पास चलें। तो उसके पास बैठने पर भी अजीब बौल आई थी, कुछ समझ ना आया तो यही बड़बड़ाई, इससे अगर टांगें कब कमाना बंद हो जाएंगी तो जरूर चलते हैं, आ जाओ। पारस ने भी सीधा होने में हदें पार करते उठकर हाथ फैलाया। ये क्या सच में इतने बोंगे हैं या बन रहे हैं। उसके हाथ को घूरते रुशाने ने डरते डरते फिर से नीली आंखों के अक्स वाले इस फर्जी शख्स के चेहरे को देखा। उठी तो कहीं गिर ना जाऊं, वो मस्कीन बनी मनमनाई। पारस ने होंठों पर उमड़ती मुस्कुराहट महारत से छुपाई और पारस के वापस इस बार बाकायदा से अच्छे से जुड़कर बैठने पर हल्क से थूक निकला। पारस ने कुछ देर तो रोशानी की घबराहट एंजॉय की, फिर उसकी बाजू में बाजू लपेटे अपना हाथ फैलाया तो रोशानी ने बिना देखे अपनी हथेली उसके हाथ पर रखी और दोनों ने एक दूसरे के हाथ में उंगलियों को फंसाते फिर मुस्कुराकर एक दूसरे के चेहरे को देखा। आपकी मेमोरी अगर लॉस हो गई थी तो मुझे क्यों नहीं भूले पारस। आंखों में तैरती खुशबख्ती लिए वो पारस को तकती बोली, क्योंकि मेरे दिल की मेमोरी लॉस होने से बच गई और तुम वाहिद थी जिसे मैंने दिमाग में नहीं अपने दिल में महफूज रखा। फिर अपने हाथों से पूछो, ये अपना बहुत सा रंग मेरी हथेलियों से मेरी इन लकीरों पर चढ़ा कर बिछड़े थे। वो मासूम मोहब्बत हम दोनों की तरह 17 साल सांस लेती रही और बड़ी होकर ये बन गई। वो सब महमूर तवज्जो लिए सुनती अख्ताम तक बेकरार हुई। ये क्या। उसके सवाल करने की आदत अब भी बरकरार देखे पारस ने आंखों में इतनी शिद्दत बढ़ ली कि रोशाने को धक धक करते दिल के साथ छूटते सांस की दुहाई तक महसूस हुई। वो फूले सांस समेत इससे नजर चुरा गई। जवाब चाहिए। वो फिर से गर्दन घुमाकर पारस को देखने लगी। शर्माने का मतलब ये थोड़ी होता है कि मुझे जवाब नहीं चाहिए। शिकवा करती जल परी की रानाई काबिल तहसीन थी। शर्माने का मतलब होता है प्लीज चुप हो जाओ। वो भी अपने मफरूजे समेत मैदान मार गया। वो बेख्तियार हंसी, लेकिन फिर दोनों ही एक दूसरे को देखते मुस्कुराए। मैं आपसे बहुत। वो हाथ छुड़वाते उसकी तरफ होए बैठा और रुशाने को पकड़कर अपने गले लगाया। वो टूटी शाख बनी उसके वजूद में छुप सी गई। पारस का ये अंदाज रोशाने की जान पर सरासर खतरा महसूस हुआ था। ये सब अभी मत कहो जलपरी, इसे फिर कभी रख दो। पारस के जज्बात आम नहीं, इसका अंदाजा उसकी जलपरी को हो गया। जैसे वो इसे गले लगाए दुनिया भूल गया था, वो भी भूल जाने पर राजी थी। दोनों इतने करीब थे कि दिल की धड़कनों का रिदम एक दूसरे के सीने में उतर रहा था। जब तुम 17 साल पहले मुझसे दूर हुई थी मैंने इस लम्हे दुआ की थी, तुम मुझे अब मेरी बनकर मिलो, फिर भले तुम्हें मेरे नाम लगने पर कितना ही वक्त लग जाए। वो मासूम उम्र थी और देखो वो दुआ कबूल हुई। मैं चाहता था तुम्हें बिना किसी डर के बहुत देर तक अपने दिल से लगा कर कह सकूं कि तुम अल्लाह की मर्जी के बाद मेरे अब तक जीने की पहली वजह हो रुशाने। अपने दिल से लगाने के बाद वो इसे इजाज़त दिए रूबरू लाया ताकि वो कुछ कहे, क्योंकि बेकरार महसूस हुई। आप अब भी बहुत इनोसेंट हैं और मेरे भी वांटेड के इश्तिहार नहीं लगे हुए। पहले तो पारस उसकी बात ना समझा, पर जब फील हुआ वो चिढ़ गई तो अपनी किलर मुस्कुराहट से रोशाने की स्थिति घूम कर बैठा। मेरी हिफाजत का जो भूत सवार हुआ है तुम पर, इसके बाद मुमकिन है इश्तिहार लग जाएं। हम डील करते हैं, तुम मुझे अपनी हिफाजत करने दो बस। वो रुशाने के लिए कहीं अंदर से डरा हुआ था, वो उसका कीमती सरमाया थी। जी नहीं, कोई डील नहीं होगी ऐसी। वो मौके पर बिगड़ी, मिजाज भी तपा। तुम्हें कुछ हो गया तो वो बरहम हुआ तो आपको भी हो जाएगा, सिंपल, साथ मरेंगे, यही तो चाहती हूँ मैं।
وہ اتنی آسانی سے پارس کی برہمی دور کر گئی کہ وہ کتنی دیر اس پر سے بے خود نظریں نہ ہٹا سکا۔ جاری ہے، کیسی لگی آج کی قسط؟ بس سینو ڈائلاگ ضرور بتایا کریں۔ کیا لگتا ہے کہانی کیا لینے والی ہے اب موڑ؟ فارس سلطان کی باتوں سے صاف ظاہر ہے ان کا کردار ختم ہونے کو ہے۔ کیا لگتا ہے ان کی موت کتنوں کو مشکل میں ڈال سکتی ہے؟ محافظوں کے کڑے امتحان شروع ہونے والے ہیں۔ چینل لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی ضرور پریس کریں۔ تو ملتے ہیں ہم اس سے بھی بہت پیاری سی ایپیسوڈ 11 میں۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور اچھے سے ریویوز دینا بالکل مت بھولیے گا، اور ناول پہ کھل کے تبصرہ کیا کریں، اور اپنے فرینڈس کو بھی چینل کا لنک ضرور شیئر کریں۔ جو چینل پر آپ کے دوست اخبار نہیں پڑھ سکتے ان کو میری ویب کا بتائیں، ایسمروا مرزا ناولز، تاکہ وہ وہاں پہ بھی ایپیسوڈ ریڈ کر سکتے ہیں آرام سے، ٹھیک ہے؟ تو پھر ملتے ہیں ہم، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔